अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। हुकूमत पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत ने आखिरकार आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर की एक्सटेंशन भी कर दी है और ये एक्सटेंशन जो है वो 5 साल के लिए की गई है। इससे पहले इन्होंने मंसूबा बनाया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा को एक्सटेंशन देने का, जो साबिक चीफ जस्टिस हैं, लेकिन वो मंसूबा तो कामयाब ना हो सका। उस मंसूबे के ऊपर अमल दरामद ना हो सका और लाख कोशिशों के बावजूद इमरान खान ने उसके अंदर रुकावटें पैदा की। इमरान खान ने उस मंसूबे को नाकाम किया, उस मंसूबे के ऊपर पानी फेर दिया। अब जो है इन्होंने नए मंसूबे के तहत जो आर्मी चीफ है जनरल आसिफ मुनीर, उनको 5 साल के लिए एक्सटेंशन दे दी है। 5 साल के लिए उनको एक्सटेंशन बाकायदा तौर पर ऑफ़र करने के बाद उनको दे भी दी गई है और अब वो मज़ीद 3 साल और आर्मी चीफ रहेंगे। अब इसका मकसद क्या है, इसका मतलब क्या है, इससे क्या हुकूमत फ़ायदा हासिल करना चाहती है और ये जो इन्होंने इतनी ज़्यादा ताकत दे दी है आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर को, ये ताकत का इस्तेमाल किस तरह से होगा, इससे इमरान खान को क्या पैगाम दिया गया है। और दूसरा ये कि माजी के मैं कुछ वाक़यात और कुछ मिसालें आपके सामने रखूँगा, आपके साथ मैं शेयर करूँगा कि माजी के अंदर भी इस तरह की एक्सटेंशन जब दी जाती हैं या दी गई हैं तो उसका क्या नतीजा निकला है, उसका क्या रिज़ल्ट निकला है, क्या ये हुकूमत के फ़ायदे में क्या है या हुकूमत के नुकसान में क्या है। तो बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर, इनको लगाया गया था आर्मी चीफ नवंबर के महीने में, नवंबर की बिल्कुल आखिरी तारीखों में, और ये आज इस वक्त नवंबर का महीना ही चल रहा है। उनको लगाया गया था 2022 में, 29 नवंबर 2022 को आर्मी चीफ। और वो जो आर्मी चीफ लगाया गया था उस वक्त आपको पता है कि ये 2 दिन पहले रिटायर हो गए थे, 2 दिन पहले इनकी रिटायरमेंट हो गई थी, लेकिन काबीना के ज़रिए से एक कानून पास किया गया, इनको 2 दिन की सर्विस जो है वो बढ़ा के और बाद में इनको आर्मी चीफ बनाया गया था। और उस लिस्ट के अंदर ये टॉप की पोजीशन के ऊपर रखे गए, पहले नंबर के ऊपर रखे गए और उसके बाद आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर को आर्मी चीफ तैनात किया गया। ये असल में उस वक्त हुआ था। अब 2022 में इनको आर्मी चीफ बना दिया गया था और आज 2024 है और नवंबर का महीना चल रहा है। तो ठीक आखिरी दिनों में या 29 नवंबर को इस महीने में 2 साल मुकम्मल हो जाने हैं जनरल आसिफ के। तो 2 साल तो टेन्योर के मुकम्मल हो जाएंगे, लेकिन मज़ीद 3 साल अब ऐड कर दिए गए हैं। वो इस तरह से कि जो आर्मी चीफ का टेन्योर है, इसकी टेन्योर की जो मुद्दत है उसको बढ़ा दिया गया है, उसको 5 साल के लिए कर दिया गया है। और ये ना सिर्फ मुद्दत आर्मी चीफ के लिए की गई है बल्कि ये मुद्दत नेवल चीफ के लिए, एयर चीफ के लिए भी बढ़ा दी गई है। तो तीनों जो अहदेदारान हैं, एयर चीफ, नेवल चीफ और आर्मी चीफ, तीनों की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर दी गई है या उनकी मुद्दत मुलाजमत के टेन्योर को बढ़ा दिया गया है, मुद्दत मुलाजमत को बढ़ा दिया गया है और अब ये 5 साल के लिए चीफ रहेंगे। तो आज 2 साल, इस महीने 2 साल मुकम्मल होने जा रहे हैं, तो उसके बाद ये 3 साल मज़ीद रहेंगे। इसका मतलब है कि 25, 26, 27 नवंबर तक, 2027 नवंबर के महीने तक ये आर्मी चीफ रहेंगे। और इसके पीछे अब मकसद क्या है, इसके पीछे अब कहानी क्या है, इसके पीछे अब हुकूमत क्या फ़ायदा हासिल करना चाहती है। हुकूमत का तो पहले दिन से ये प्लान मौजूद था और इस बारे में ख़बरें भी सामने आती थी, इस बारे में लोग बात भी करते थे, इस बारे में जिक्र भी किया जाता था कि हुकूमत का पूरा मंसूबा है कि ये ना सिर्फ जो चीफ जस्टिस हैं उनको एक्सटेंशन दें बल्कि आर्मी चीफ को भी एक्सटेंशन आगे जाके जब रिटायरमेंट की स्टेज आएगी आर्मी चीफ की जनरल आसिफ की, तो उस वक्त ये एक्सटेंशन उनको दे देंगे। ये इनका मंसूबा था, हुकूमत का ये मंसूबा था, हुकूमत ने अपने ये जहन में प्लान करके रखा हुआ था, लेकिन इन्होंने मामला आगे जाने नहीं दिया। इन्होंने कहा कि आगे जाके और मुश्किलात और मसाइल और इशूज़, या कहीं गवर्नमेंट ना फारग हो जाए या हालात ही ना बदल जाएँ, इमरान खान तहरीक ना को चला दे या ट्रंप आके यहाँ पर कोई और काम ना दिखा दे, तो पहले ही हम ये मामला जो है वो निपटा देते हैं। काजी ईसा के लिए, साबिक चीफ जस्टिस के लिए इन्होंने बड़ी भागदौड़ की कोशिश की कि उन्हें भी एक्सटेंशन दे दें, लेकिन उनका एक्सटेंशन का प्रोग्राम तो कामयाब ना हो सका। लेकिन यहाँ पर इन्होंने आर्मी एक्ट के अंदर तरमीम करके, आर्मी एक्ट के अंदर तब्दीली करके जो तमाम सर्विसेज चीफ हैं जिसमें आर्मी चीफ भी शामिल हैं, उनको मुद्दत मुलाजमत में तोसी दे दी, मुद्दत मुलाजमत को 5 साल के लिए कर दिया गया। और पीछे मकसद ये है
کہ ان کو ابھی بھی سروائیول کا مسئلہ ان کا چل رہا ہے. دیکھیں میں بار بار یہ بات کرتا ہوں، یہ بات میں نے بار بار کی ہے اور بار بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ حکومت کو آج بھی اپنے سروائیول کا مسئلہ ہے اور آخری دن تک ان کو اپنے سروائیول کا مسئلہ رہے گا. جب تک یہ حکومت رہے گی، جس دن تک یہ حکومت رہے گی، جس لمحے تک یہ حکومت رہے گی، ان کو اپنے سروائیول کا مسئلہ درپیش ہوگا، اپنے سروائیول کا مسئلہ لگا رہے گا. یہ اپنے سروائیول کے مسئلے کو حل نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے عوام کے ووٹ سے یہ حکومت نہیں بنائی، انہوں نے عوام کی سپورٹ سے یہ حکومت نہیں بنائی، عوام کی لیجیٹمیسی اس کے اندر شامل نہیں ہے. اس وجہ سے یہ آخری دم تک، آخری لمحے تک، آخری ٹائم تک یہ کوشش کرتے رہے گے کہ ہماری کسی طرح سے ایکسٹینشن ہو جائے، ہماری کسی طرح سے حکومت بچ جائے، ہم کسی طرح سے اپنی حکومت کو بچا لیں. تو یہ سروائیول کے لیے بھاگ دوڑ کرتے رہیں گے، سروائیول کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے رہیں گے، سروائیول کے لیے یہ کچھ نہ کچھ کرتے رہیں گے. اور یہ بھی اپنی سروائیول کے لیے انہوں نے ایکسٹینشن دی ہے آرمی چیف کو. اب یہ اس کا مقصد ہے. اب میں ماضی کے حوالے سے آپ کو کچھ بتا دوں کہ ماضی کے اندر بھی اس طرح کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں. ماضی میں بھی یہ ایکسٹینشن دی جاتی ہے، ماضی کے اندر بھی یہ ایکسٹینشن بہت سارے لوگوں کو دی گئی ہے. ویسے عجیب بات ہے، ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں کہ اس وقت خواجہ آصف حکومتی بہت سارے لوگ یہ ایکسٹینشن کے بڑے فضائل بیان کر رہے ہیں، ایکسٹینشن کے بڑے فائدے بیان کر رہے ہیں، ایکسٹینشن کے بڑے فوائد بیان کر رہے ہیں. لیکن ماضی کے اندر جب بھی کسی کو ایکسٹینشن دی گئی ہے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو جو پاکستان کی فوج ہے اس ادارے کے اندر مسئلے ہوتے ہیں اور ٹاپ لیول کے اوپر مسئلے ہوتے ہیں. ادارے کے اندر جو ہے وہ معاملات تھوڑے سے بگڑ جاتے ہیں اور وہاں پر مسائل شروع ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے، اور جو بھی آرمی چیف ایکسٹینشن لیتا ہے اس کی طاقت بجائے زیادہ ہونے کے وہ کم ہو جاتی ہے اور بعد میں حکومت اس کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتی ہے. یہ ایکسٹینشن کے پیچھے اصل مقصد یہ ہوتا ہے. لاسٹ ٹائم جب یہ ایکسٹینشن دی گئی تھی، لاسٹ ٹائم یہ ایکسٹینشن جنرل باجوہ کو دی گئی تو جنرل باجوہ نے اس وقت عمران خان کی گورنمنٹ تھی، عمران خان کی گورنمنٹ سے بھی یہ ایکسٹینشن لی تھی اور اپوزیشن نون لیگ کی گورنمنٹ سے بھی ایکسٹینشن، نون لیگ کی پارٹی سے بھی ایکسٹینشن لی تھی اور نون لیگ اور پی ٹی آئی دونوں نے مل کر باجوہ کو ایکسٹینشن دی. بعد میں انہوں نے نون لیگ کے ساتھ ایک ڈیل بنا لی اور گورنمنٹ جو ہے وہ پھر بعد میں نون لیگ کی بن گئی اور جو اس وقت گورنمنٹ تھی پی ٹی آئی کی اس کو فارغ کر دیا گیا تھا. تو یہ ہوتا ہے، یہ پھر آپ کو وقت کا پتہ نہیں چلتا کیونکہ یہ اب حکومت والے کیا کریں گے، حکومت مکمل کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے آرمی چیف کو. تو جب آرمی چیف کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے پھر آگے سے ریاکشن آئے گا. یہ پلان تو ضرور کیا جاتا ہے کہ اپنے مقصد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، اپنے سروائیول کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن بعد میں یہ ایکسٹینشن جو ہے حکومت کے ہی گلے پڑ جاتی ہے، حکومت کے اپنے ہی گلے پڑ جاتی ہیں. اور مشرف سے لے کر جنرل کیانی سے راحیل شریف اور اس کے بعد جنرل باجوہ اور اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق اور جنرل ایوب خان، یہ تمام مثالیں آپ کے سامنے موجود ہیں کہ ایکسٹینشن کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، الٹا ادارے کو اور حکومت کو نقصان ہوا.